कल जो पहलगाम में हुआ, हमें इसका बहुत दुख है, बल्कि हम 3 दिन से इसका वो कंडेम कर रहे हैं। 3 दिन से रैलियां निकल रही हैं हर तरफ से, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है इस वाकया को भी हमारी मीडिया हो या कोई पॉलिटिकल इश्यूज जिन्हें होते हैं, उन्होंने इसको भी एक रिलीजियस के साथ जोड़ा है। और तुझे वुचान विकनेसन बाहर स्टेट से बाहर कल से खबरें सुनने को मिली हैं कि वहां मुसलमान जो हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं उनके साथ ज्यादतियां हो रही हैं। भाई हम चाहते हैं ना कि अमन कायम हो, इस गलतफहमी में मत रहें कि मुसलमान दहशतगर्द है। ना मुसलमान दहशतगर्द है, ना हिंदू दहशतगर्द है। दहशतगर्द कोई अपनी जात से होता है। मैं दहशतगर्द हूं तो अपनी जात से हूं, कोई दहशतगर्द है तो अपनी जात से है। इस्लाम कभी इस चीज की इजाजत नहीं देता है, कभी भी नहीं। बल्कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन आज़न नास आज़ल्लाह, जिसने लोगों को तकलीफ पहुंचाई अतान मन आज़ल मुस्लिम, युस मुसलमानस तकलीफ वात नहीं ना ना मन आज़न नास, युस इंसानस तकलीफ वात नहीं। किसी भी इंसान, वो हिंदू हो, यहूदी हो, ईसाई हो, किसी को भी हम तकलीफ पहुंचाएं, मन आज़न नास आज़ल्लाह। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावा क्या जी खुदाई ताला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह फरमाते हैं अल खल्कु अयालुल्लाह, ये जो लोग हैं ये अल्लाह ताला का अयाल है। इसमें अल खल्कु अयालुल्लाह, अल मुस्लिम अयालुल्लाह नहीं कहा गया, अल खल्कु अयालुल्लाह। जो जितने भी लोग हैं, सिख हैं, मुसलमान हैं, ईसाई हैं, ये अयालुल्लाह, ये अल्लाह ताला का अयाल है। इनके साथ मोहब्बत करना हमारे इस्लामी बुनियादी मंशूर में शामिल है। मैंने अजीज दोस्तों होशियार किस्म निश रोज़, मैं इसलिए ये बातें आपके सामने अर्ज कर रहा हूं कि युम सन बच निब्र परांच, हम हुकूमती इदारों से गुजारिश करेंगे कि उनकी सेफ्टी को यकीनी बनाई जाए। उनका कोई खता तो है नहीं, वो तो वहां पढ़ने गए हैं, वो तो हम अपने कारोबार के सिलसिले में गए हैं। जो वाकया हुआ, इस वाकया को उनके साथ हम क्यों जोड़ेंगे? बिल्कुल भी नहीं। और मैं आप सभी से गुजारिश करूंगा, युब निब्र मलूक ये तासन, हमें उनकी मेजबानी करनी चाहिए। उनके साथ किसी किस्म का जुल्म ज्यादती नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो लोग यहाँ किसी काम के सिलसिले में आएंगे, चाहे टूरिज्म हो, चाहे लेबर यहाँ होते हैं बाहर के, हम उनके साथ कोई ज्यादती नहीं करेंगे और उम्मीद रखेंगे हम अमन को कायम करने की कोशिश करेंगे। वो जो चाहे करें, लेकिन हम उनसे कहते हैं कि यह चीज मुल्क को तबाही की तरफ ले जाते हैं। हमें कहां पर इस्लाम ने यह सिखाया है? कहीं पर भी नहीं। कल के वाकये में आप देखें, वहां एक मुस्लिम की भी जान गई जो एक हिंदू को बचाते बचाते गई। हमारे लिए हिंदू मुस्लिम कोई चीज नहीं, हमारे लिए सबसे बड़ा वैल्यूएबल चीज जो है वो इंसानियत है। इंसानियत होनी चाहिए हमारे अंदर। ये क्या गो, आज यहाँ कोई हिंदू मरा तो बाहर हम मुसलमानों को मारेंगे, बाहर कोई मुसलमान मरा यहां हम हिंदुओं को मारेंगे। इससे क्या होगा? इससे तबाही के बगैर और कुछ नहीं होगा। हम बर्बाद होंगे, हम तो वैसे भी हुए हैं, मजीद बर्बादी की तरफ जाएंगे। और इस्लाम इसकी कतअन भी इजाजत नहीं देता है, क्योंकि हम जिस नबी का दम भरते हैं उसके बारे में कुरान पाक में लिखा है, उसके बारे में कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रहमतल लिल मुस्लिमीन नहीं, रहमतल लिल आलमीन। सबको सही रास्ता दिखाने आए थे, हिंदुओं को सही रास्ता दिखाने आए थे, यहूद को सही रास्ता दिखाने आए थे, मुशरिकों को सही रास्ता दिखाने आए थे, मुसलमानों को सही रास्ता दिखाने आए थे। रहमतल लिल आलमीन। उन्होंने सबके साथ वो शफकत से पेश आते थे। मुअज़्ज़ज़ सामीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला बरकातहू। पतमो किंसो जुमो पे सिलसिलवाल टॉपिक चलान सूरे लुकमान के हवाल मे भी तुम मा सोचान वनसन करीम बदल कुरान पाक चक आयत तिलावत मौजूद हालात मद्देनजर थत कोर मे यह सिलसिल मुनक़ता। इंशाअल्लाह अगर ज़िंदगी आस तथ पे करो नईस जुमास पे कत तम पत पकनो ब्रोट तिथे कन, लेकिन हालात वाक़यात मद्देनजर थत पनुन मुसलमान
बोय बोजन वोल युस ब्रोट कन बिहित आसी ये वक्त के हालात नज़ाकत युस आछि एम निश वाकिफ करन मेरे खतर ये एक मेरे लिए फर्ज मनसबी है, ये मेरे लिए एक जिम्मेदारी है कि वनसन यम हालात वुचान पूरे वर्ल्डस मज ते बिलखसूस कश्मीरस मज ते ये कैसा वुचन, तो इसी पस मंज़र में मैं आपके सामने चंद बातें आज अर्ज़ करना चाहूँगा। इसीलिए मैंने जो हमारा टॉपिक चल रहा था उसको मैंने मुनक़ता करके आपके लिए एक आज नया टॉपिक मुंतखब किया है। मैंने अजीज़ दोस्तों मैं कर सूरह माइदच आयत नंबर 32 तह ब्रोट कन तिलावत अमुक तर्जम तो मफहूम समझन ब्रो करो की कथ ताकि ये आयत गसे समझने आसान। मैंने टाइटो यम साथ खुदा ताला इंसानस दुनिया में सोजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हुक्म शेवान कि इंसान दुनिया में चे मी बंदगी करे, चे मी बंदगी करे। यम साथ बंदगी हुंद लफ्ज़ शेवान बंदगी हुंद ताल्लुक इस्लाम सहित, यानी आदम सा वन चे मी बंदगी कर, यानी आदम आतिल मुसलमान बनाओ, यानी आदम मुसलमान था और मुसलमान का मतलब है अल्लाह ताला की बंदगी करना, ये हमें मालूम होना चाहिए। यतस मुसलमान लफ्ज़ शेवान ततस गसी मेनिस मुसलमान बयस ये पता आसुन येल मे ताल्लुक इस्लाम सहित, येल में लफ्ज़ पे मुसलमान, येल में लफ्ज़ पे नाव पे मुसलमान, तो इसका मतलब ये है कि मुझे अब अल्लाह ताला की बंदगी करनी है। इंसान से जहाँ तक हम इस्लाम की रोशनी में देखते हैं, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैं से कर इंसान तो जिन्नात सिर्फ अम गर्ज खतर पौध कि यम करन मी इबादत, यम करन मी, और इंसान मज गिरोह गज सपदान, गिरोहन मज बटान, मसलन अखा इबादत करान खुदा ताला सुन, वो भी अल्लाह मानता है, सह वनान कि कायनात बनावन वोल कायनात बनावन वोल इतकिन, यानी तमिस खुदा ताला से तसव्वुर आसान, ब्याक दपान ना खुदाई छुई न कि, ब्याक दपान ना बुछुस बुतन नमान, क्याजी यम हसा खुदा ताला निश वातनुक मैंने खतर अख जरिया, अखा चंद्रन तो तारक चंद्र हुंद या तारकन हुंद इबादत करान, आफ्ताबस ब्रोट कन नमान, यानी मुख्तलिफ तरीक यमो इख्तियार करमज। इस्लाम यमो में सिर्फ अमि गर्ज खतर अलग, इस्लाम दपान इबादतुक सही तसव्वुर कि गो तमसी ब्रोट कन कल झुकावन, गो तसी ब्रोट कन अकीदतुक इजहार करुन यम सारी कायनात बनामज। इस्लाम का ये मतलब नहीं है बुश मुसलमान अब बाकी सारे जो लोग हैं मैं उनको मारूं, उनका कत्ल करूं, उनका खून बहाऊं, ये इस्लाम नहीं होता है। ये आप याद रखना मेरे अजीज दोस्तों, इस्लाम का मतलब शो कि अल्लाह ताला की बंदगी करने का सही तरीका, क्योंकि जिस कुरान की हम तालीम देते हैं युस कुरान है ऐसी ब्रोकुन पकान रसूल बरक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर आगे युस कुरान है इस पकान, हमें इस पर यह यकीन है, ईमान है, ये जो अल्लाह ताला की किताब है ये किसी इंसान ने नहीं लिखी है, ये इंसान लिखमज की, ये खुदा ताला सुंद कलाम, अत मज अहकाम तुम सारी इंसानियत खतर, सिर्फ मुसलमान सिंध खतर तुम अहकाम, एक हिंदू भी उसे पढ़ सकता है, बल्कि हम दावत देते हैं, हम रिक्वेस्ट करते हैं, चाहे कोई हिंदू हो, कोई सिख हो, कोई ईसाई हो, जो भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। इस वक्त दुनिया इल्मी तरक्की के उरूज पर पहुंची है, ये ऐसे इल्मी तरक्की हिंदस उरूज पे हम उन्हें दावत देंगे कि एक बार कुरान भी पढ़ लीजिए, ताकि सबको मालूम पड़ेगा, सबको मालूम हो जाएगा कि इस्लाम ये दहशतगर्दी का दीन है या ये अल्लाह ताला की इबादत का सही तरीका इख्तियार करने का दीन। इस्लाम जिसको बदकिस्मती से मुसलमानों ने भी गलत समझा है, ये ले कुरान निश दूर गसान या अहादीस से जब हम दूर हो जाते हैं तो हमने भी इस्लाम का गलत मतलब लिया है। यह मैंने टाठो मेकोर उसमें सिलसिलवार प्रोग्राम चला, मैंने उसे मुनक़ता करके आज एक टॉपिक कुरान पाक के हवाले से ही मुंतखब किया है।
हालात वाकयात के मद्दे नजर रखते हुए, ताकि हम जान जाएं सबसे पहले कि इस्लाम है क्या चीज। इस्लाम यह ऐसी अल्लाह ताला से सही बंदगी कर हेचनावान, यह कत्ल गारतगरी हुंद दीन। बल्कि मैं चंद चीजें आपके सामने रखूंगा इस्लामिक बुनियादी अनासिर। उसमें एक चीज है रहम, दूसरा खैर खाही, तीसरा अमन। ये इस्लाम के बुनियाद में शामिल है। इस्लाम किस बुनियाद मज ये शामिल वो बकर की मिसाल बस बार बार कुन सात वन थी कि कई सारे लोग ऐसी नमाज पढ़ान, लेकिन हम पढ़ते क्या है हमें यह पता नहीं होता है, हमें यह पता नहीं होता है। यम सातन मुसलमान छु कलाम करान, मुसलमान छु कलाम करान, कथ करान, कथ करने ब्रोह आमत वन अस्सलामु कबलल कलाम। वार थो ध्यान, अस्सलामु कबलल कलाम। अभी आपने जुबान नहीं खोली, अस्सलामु पहले, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सबसे पहले मैंने रहमत की बात की, सबसे पहले मैंने रहमत की बात की। रहमत जो है अल्लाह ताला की अजीम सिफात में से एक सिफत है। इससे अल्लाह ताला सुन, ये अल्लाह ताला का जो रहमत का सिफत है, ये सिफत लेकर हम सबसे पहले किसी से मिलते हैं, तब तक बात ही नहीं करते। रसूल बारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है अस्सलामु कबलल कलाम, कोई भी बात करने से पहले आप सलाम करें। या समख्याक या सच यथान चुप कथ करूं, पहले उसे सलाम करो ताकि उसे पता चले कि बका सच उस कथ करा। ये बस सलाम कर, सलाम का मतलब क्या गो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, आप पर सलामती हो, अल्लाह ताला की रहमत हो, चेपेडसन अल्लाह ताला से रहमत, चेपेडसन अल्लाह ताला से सलामती। तो सबसे पहले मैं सलामती की दुआ करता हूं, सबसे पहले मैं सलामती की बात करता हूं। तो ये आकत है थी। दूसरी एक बात, यम सातन कहते काम एस करान, सबसे पहले हम क्या करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमान पराशा। सबसे पहले हमने कलम उठाना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच बत खुन बिस्मिल्लाहिर्रहमान, मुझे स्पीच देनी है, वाज पढ़ना है, तकरीर करनी है, बह क्या परा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहां भी जाएं, दफ्तरस मज बस कुर्सी पे बेहवा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुचन चुस हेवान टक करुन बिस्मिल्लाहिर्रहमान। यानी हम कोई काम नहीं करते हैं इससे पहले कि हम बिस्मिल्लाह ना पढ़े, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बुस्करान शुरू तमिस अल्लाह ताला से नाव से युस रहमान ते ध्यान चाहिए क्या कहता है। ये कंसे कथ करान अम ब्रोह किमुक तज़किर गसान, रहमत का तज़किरा होता है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, सलामती की बात हो रही है और रहमत की दुआ होती है। ठीक, यम सातन इस काम करान, सबसे पहले हम क्या पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू कर तमिस खुदाई सिंद नाव से युस रहमान तु युस रहीम। ये अल्लाह ताला की अजीम सिफात हैं। यम सातन इस कुरान पाक खोला, यम सातन इस कुरान पाक खोलान, मुसलमानों का मजहबी मंशूर जिसे हम कहते हैं, रिलीजियस मैनिफेस्टो, मजहबी मंशूर जो हमारा कुरानी पाक है, यम सात इस खोलान। सबसे पहले हम क्या पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि, बिस्मिल्लाह तो पढ़ लिया ना, अब क्या पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ किम से, रब्बुल आलमीन से, अर्रहमान अर्रहीम, किमिश कहता है, रहम की बात आई, अर्रहमान अर्रहमान की बात आई, अर्रहीम अर्रहीम की बात आई। ये अल्लाह ताला की दो अजीम सिफात है, बार बार अर्ज करता हूं। तो थी यम सातन इस नमाज पढ़ान, क्या पढ़ान इस नमाज, नमाज करे शुरू इस अल्लाह ताला से बंदगी मज वैसे ते आसान, लेकिन नमाज मज अल्लाह ताला से बंदगी मज वारिया ज्यादा नजदीक आसान। ये ऐसी अल्लाह ताला से मुलाकात निश नबर कुन नेरा। अब हमें कहां जाना है, ओ ताई उस पे हराम एशन कथ करान कह किन करान का नमाज मज एशन दशुन खोर वुचान कह वुचान अगर कह वुचान तेल टायर कह गु वुचन नमाज मज नजर थी बोन कुन या तो सजद कर तो जाय कुन नजर थी। अच्छा मा दशुन खोर वुचान, मा नमाज मज कदम कड़ान, सब पर पाबंदी आ जाती है। लेकिन यम सात इन पाबंदी मज नबर क्या परान, दशुन कुन कल फिरान
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. توے اس بار عرض کرن کہ اس نماز پران ہم عبادت کرتے ہیں سلام تی کرو اس بسم اللہ تی پڑھو اس نماز تی پڑھو اس لیکن ہمیں معلوم ہونا چاہیے ہم کیا کر رہے ہیں ویل ایسے خدا تعالیٰ سے ملاقات نش نیبر کن درائے سب سے پہلے میں کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ دائیں سائڈ سے اللہ تعالیٰ کرن تو پر سلامتی بائیں سائڈ سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ تعالیٰ کرن تو سارنی پہ یعنی اسلام تو سراسر سلامتی کا دین ہے یہ سراسر سلامتی کا دین ہے بلکہ میں چند ایک چیزیں جو تاریخ اسلام کی تاریخ نے جو ثبوتاً پیش کیے ہیں وہ بھی میں ایک دو باتیں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا کیازِ یس ونکسن پروپیگنڈا ایوان کرن مسلمانس تو اسلامس خلاف یہ ایک سازش ہے یہ ایک سازش ہے آپ اسے معمولی نہ سمجھیں میں کوئی غیر آئینی بات بھی نہیں کہوں گا کوئی غیر اخلاقی بات بھی نہیں کروں گا لیکن میں آپ کو اویئر کرنا چاہتا ہوں کہ یس اسلامس خلاف ونکسن پروپیگنڈا شیوان کرن کہ یہ دہشت گردوں کا دین ہے میں اسی کے دائرے میں رہ کر بات کروں گا یم ساتن فتح مکہ گژھان آپ کو پتہ ہے تاریخ مز درج سیرت مز درج کہ سارے لوگ اس وقت دیکھ رہے تھے کاشر پاٹ ونان کنن واو کرت کہ وہ سننا چاہتے تھے اب خون بہے گا ابو جہل کا خاندان نہیں رہے گا ابو لہب کا خاندان نہیں رہے گا ہندا نہیں رہے گی ابو سفیان نہیں رہے گا خانہ کعبہ کی حرمت پامال ہو جائے گی سری اس پراران خاص کر یہود خاص کر نصارہ یہ ہر وقت یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے ڈیوائڈ اینڈ رول آپ نے پڑھا ہوگا اس ہندوستان کی آزادی کے ساتھ جو ایک چیز وابستہ ہے ڈیوائڈ اینڈ رول جو برٹش گورنمنٹ نے یہاں پر کیا تھا ڈیوائڈ اینڈ رول یہ ڈیوائڈ اینڈ رول کا یہودوں کا کوئی نیا پروگرام نہیں تھا بلکہ اس پر رسول برک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پاک سمجھ گئے اس وقت بھی وہاں پر یہود کیا کر رہے تھے اوس اور خزرج کو ڈیوائڈ کرتے تھے اوس تو خزرج سے دیوان لڑائی تل تل پت اگر اوس زینے تمہیں شاباش کرا ہم ہاران تمہیں ٹاسان فکس دیوان اور اپنا سامان بیچتے تھے اس وقت تلواریں بیچتے تھے زرہ بیچتے تھے تیر بیچتے تھے کمان بیچتے تھے وہ اپنا کاروبار چلاتے تھے اور ان کا کاروبار اب بھی اسی طرح کا ہے اسی طرح کا کاروبار ہے ان کا اب بھی یہ آپ تاریخ کے آئینے میں دیکھیے میں صرف مذہبی آئینے کی بات نہیں کرتا ہوں آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیے ان کا ہمیشہ سے یہی طریقہ رہا ہے کہ لوگوں کو لڑاؤ اور اپنی بالادستی قائم اور اس وقت بھی ان کا یہی چال چلن ہے لوگوں کو لڑاؤ اپنی بالادستی قائم کرو ام تم ساتن زیادہ پہن وچان دپان وچن نبی اس ترن کیاز یہ نا کڑت ژھنمت وچن نبی اس ترن واپس کوت کعبہ وچمس مکہ واپس یون اب خون بہے گا اب کوئی کسی کا نہیں رہے گا رسول بارک صلی اللہ علیہ وسلم کیا ونان تم سات اعلان کرا لا تسریب علیکم اليوم فانتم الطلقاء لا تسریب علیکم اليوم فانتم الطلقاء آج کسی پر کوئی سرزنش نہیں ہوگی آج میں کسی سے کوئی بدلہ نہیں لینے والا سب آزاد ہیں رسول بارک صلی اللہ علیہ وسلم سب کو آزاد کرتے ہیں بلکہ بات یہاں تک ختم نہیں ہوتی تو یہ وچھو رسول بارک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو چہیتا چچے تھے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی معمولی بات نہیں ہے تاریخ نے اتنے ستم کہیں نہیں دیکھے جتنے مسلمانوں نے دیکھے ہیں اسلام نے دیکھے ہیں دبان یہ ہنداش امس کیا کران یہ امس ہیوان تم سند سینہ مبارک کڑن پتہ ہیوان ژاپن رسول برک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی یہ چیز برداشت نہیں کرتے تھے لیکن جب وہ بھی سامنے آئی تو اسے بھی معاف کیا اسے بھی یہ ہوتا ہے اسلام یہ سا اسلام آج سے وچھان کشمیر میں جو حالات اس وقت چل رہے ہیں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے میں علن اعلان کہوں گا میں نے پہلے ہی کہا میں کوئی غیر آئینی بات نہیں کروں گا تو کھوج نہیں کہ یہ جو حالات چل رہے ہیں یہ حالات چن ونکس یہ نیت کی تو وچھو کنم سے پہ معاملہ چلا چنا 89 سے ہی چل رہا ہے 89 سے اس کشمیر میں کون مرا مسلمان مرا ہندو مرا پنڈت مرا سکھ مرا جو بھی اس زد میں آیا یہ ایک سیلاب ہوتا ہے یہ ایک سیلاب تھا اور یہ ایک سیلاب ہے اس سیلاب نے نہ کبھی ہندو دیکھا نہ اس نے کبھی مسلم دیکھا گھروں کے گھر اجڑ گئے
इसके हम सारे शाहिद हैं। सोपोर का मसकर आपने देखा है, जो वो बुग्गू सोपोर जब पूरा चला, मैं छोटा था, मुझे पूरा याद है। पुलवामा का वो मसकर जो बस पर अटैक हुआ था, पूरा आपको मालूम है, आपको मालूम है। वहां कौन मरे? मुसलमान। यहां कौन मरे? मुसलमान। कुपवारा में एक पूरा मार्केट जला एक जमाने में। ये बुजुर्ग मैं ब्रोडकेंट जिनको ज्यादा पता होगा तो आया सुन तूत पता की, पूरा वो मार्केट जला था, मैं छोटा था, पूरा मार्केट जला। उसमें कौन जले? उसमें कौन मरे? वो मुसलमान थे। हमने कम सितम देखे हैं क्या? इसकी हम कभी भी हमने ना सराहना की ना हम करेंगे, क्योंकि हमारा, मैंने पहले ही अर्ज किया, जो हमारा रिलीजियस मैनिफेस्टो है वो ये है, मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्ज फकअन्नमा कतल नास जमिया। जिसने किसी मासूम को कत्ल किया, जिसने किसी मासूम को कत्ल किया, उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया, उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। अब अगर मैं किसी को कत्ल करता हूं, ये इस्लाम खाता है? अब अगर मैं कोई गलती करता हूं तो वो मेरी जात से वाबस्ता करो ना, तो वो मैंने किया है, मेरी जात ने किया है। इस्लाम का कोई ऐसा ऑर्डर नहीं है, इस्लाम ने कभी ऐसा कोई ऑर्डर नहीं दिया है। मैं अपनी लीडरशिप की बात करूंगा, वेदर फ्रॉम उमर अब्दुल्ला साहिब और फ्रॉम लेट सईद अली गिलानी साहिब, किसी ने भी कभी मार दाड़ का हुक्म नहीं दिया, किसी ने नहीं दिया। ये जो भी हुआ तो हुआ, हालात ऐसे होते हैं, हालात ऐसे होते हैं। कल जो पहलगाम में हुआ, हमें इसका बहुत दुख है, बल्कि हम 3 दिन से इसका वो कंडेम कर रहे हैं। 3 दिन से रैलियां निकल रही हैं हर तरफ से, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है इस वाकया को भी हमारी मीडिया हो या कोई पॉलिटिकल इश्यूज जिन्हें होते हैं, उन्होंने इसको भी एक रिलीजियस के साथ जोड़ा है। और तुझे वुचान विकनेसन बाहर, स्टेट से बाहर कल से खबरें सुनने को मिली हैं कि वहां मुसलमान जो हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं उनके साथ ज्यादतियां हो रही हैं। भाई हम चाहते हैं ना कि अमन कायम हो, हिंदुस्तान चाहता है अमन कायम हो, पाकिस्तान चाहता है अमन कायम हो। ये अमन कायम करने के लिए कितनी डेलीगेशन आती हैं जाती हैं, नहीं मैं तो खुदारा मैं जानना चाहता हूं हमारी पॉलिटिक्स से, हमारी लीडरशिप से, हमारे जितने भी जिम्मेदारान हैं उनसे हम जानना चाहेंगे, वेदर फ्रॉम इंडिया और पाकिस्तान, हम उनसे जानना चाहेंगे अगर यह सूरत हाल रोज हिंदू मुसलमान का गिरेबां पकड़ेगा, मुसलमान हिंदू का गिरेबां पकड़ेगा, ऐसा अमरस कुल्लमान कि इश्तबाही कुल्लमान। वैसे भी देखा जाए हिंदुस्तान है या पाकिस्तान, वैसे भी देखा जाए अखलाकी तौर से, अमन के एतबार से हम तो तबाही के दहाने पर खड़े हैं, हम तो तबाही के दहाने पर खड़े हैं। लेकिन अब भी अगर ये मफाद परस्त लोग जिन्होंने आम लोगों को हमेशा लड़ाया है मजहब के नाम पर, पॉलिटिक्स के नाम पर, जब लोग लड़ते हैं लोग मरते हैं, ये लोग नहीं मरते, आम लोग मरते हैं। हम देखते हैं कि अगर यो इस सूरत हाल रूज मैंने टाटो, न यहां हिंदू बचेगा न यहां मुसलमान बचेगा। इस गलत फहमी में मत रहें कि मुसलमान दहशतगर्द है, ना मुसलमान दहशतगर्द है ना हिंदू दहशतगर्द है। दहशतगर्द कोई अपनी जात से होता है, मैं दहशतगर्द हूं तो अपनी जात से हूं, कोई दहशतगर्द है तो अपनी जात से है। इस्लाम कभी इस चीज की इजाजत नहीं देता है, कभी भी नहीं। बल्कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन आज़न नास आज़ल्लाह, जिसने लोगों को तकलीफ पहुंचाई, अतआन मन आज़ल मुस्लिम, युस मुसलमान तकलीफ पात नहीं ना ना, मन आज़न नास, युस इंसान तकलीफ पात नहीं, किसी भी इंसान को, वो हिंदू हो, यहूदी हो, ईसाई हो, किसी को भी हम तकलीफ पहुंचाएं, मन आज़न नास आज़ल्लाह। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावा क्या है जी, खुदा ताला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह फरमाते हैं अल खल्कु अयालुल्लाह, ये जो लोग हैं ये अल्लाह ताला का अयाल है। इसमें अल खल्कु अयालुल्लाह, अल मुस्लिम अयालुल्लाह नहीं कहा गया, अल खल्कु अयालुल्लाह। जो जितने भी लोग हैं, सिख हैं, मुसलमान हैं, ईसाई हैं, ये अयालुल्लाह, ये अल्लाह ताला का अयाल है। इनके साथ मोहब्बत करना हमारे इस्लामी बुनियादी मंशूर में शामिल है। मैंने अजीज दोस्तों,
ہوشیار گژھِ یِم نِش روزُن. میں اسی لیے یہ باتیں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ یم سٲنۍ بچ نیبر پران چھ، ہم حکومتی اداروں سے گزارش کریں گے کہ ان کی سیفٹی کو یقینی بنائی جائے. ان کا کوئی خطا تو ہے نہیں، وہ تو وہاں پڑھنے گئے ہیں، وہ تو ہم اپنے کاروبار کے سلسلے میں گئے ہیں. جو واقعہ ہوا اس واقعہ کو ان کے ساتھ ہم کیوں جوڑیں گے؟ بالکل بھی نہیں. اور میں آپ سبھی سے گزارش کروں گا یم نیبرم لوگ یہ آسن، ہمیں ان کی میزبانی کرنی چاہیے. ان کے ساتھ کسی قسم کا ظلم زیادتی نہیں ہونا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ وہ لوگ یہاں کسی کام کے سلسلے میں آئیں گے، چاہے ٹورزم ہو چاہے لیبر یہاں ہوتے ہیں باہر کے. ہم ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کریں گے اور امید رکھیں گے ہم امن کو قائم کرنے کی کوشش کریں گے. وہ جو چاہے کریں، لیکن ہم ان سے کہتے ہیں کہ یہ چیز ملک کو تباہی کی طرف لے جاتے ہیں. یہ پروگریس کا کوئی پوائنٹ نہیں ہے. ایسا کو ات پہ سیاسی پوائنٹ حاصل کرت ایک بیلٹ باکس ہم اس سے بھر سکتے ہیں، لیکن لوگوں کو امن ہم اس سے نہیں دے سکتے. توجہ یہ گژھِ تۄہہِ یاد آسُن کُنہِ ساتہٕ چھُ ییٚلہِ مُسلمان تہِ قرآن نِش دوٗر گژھان چھُ، حدیث نِش دوٗر گژھان چھُ، اگر اَسہِ تہِ نیبرٕ کَنۍ کانٛہہ وَنہِ دَپہِ بھیا آپ لوگ دہشت گرد ہیں، واللہ ہم مانیں گے. أسۍ دَپوس آ پَزے أسۍ چھِ دہشت گرد. کیوں؟ کیونکہ ہمیں پتہ نہیں دہشت گرد کس کو کہتے ہیں، اور ہمیں پتہ نہیں قرآن کیا کہتا ہے، ہمیں پتہ نہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں. ہمیں کبھی قرآن نے یہ نہیں کہا کہ یہ ہندو ہے، یہ گھومنے آیا ہے، آپ اسے مار ڈالو. اب جس نے مارا اس نے خود کی غلطی کی، وہ آپ اس سے جا کر پوچھئے. جس نے کی ہے غلط کی ہے. پورا قوم، پوری مسلم قوم، پوری کشمیری قوم، پوری اسٹیٹ اس وقت اس چیز کو کنڈم کر رہے ہیں. اس سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں؟ اس سے زیادہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ میرے عزیز دوستو، تۄہہِ تہِ گژھِ یمن چیزن نش بڑ ہوشیار روزن. کانٛہہ چھُ کُنہِ ساتہٕ ونان کہ نا ول آز چھُ ہو بہارُک چھُ ییٚتہِ، ول ہُتہِ کوٚرُکھ سانٮ۪ن یِتھ پٲٹھۍ، أسۍ کرو یمن یِتھ پٲٹھۍ. بدلے کی آگ میں بدلہ اسلام نہیں لیتا. بدلے کی آگ میں اگر ہم جلیں گے تو میں نے پہلے ہی عرض کیا، بدلے کی آگ میں ہم 89 سے جل رہے ہیں. یہاں بھی مر رہے ہیں، وہاں بھی مر رہے ہیں. نہ یہاں سکون ہے نہ وہاں سکون ہے. ہم نے وہ دن بھی دیکھے ہیں یم ساتن کالج نیران اس پتہ تھر وتھان گھر، کن سات دپان گھرکن نہ آز گھو نہ کی، خبر اس تراونا تتہ نہ تراونا، پتہ نہیں ہم وہاں پہنچ بھی جائیں گے یا نہیں. یہ حالات ہم نے دیکھے ہیں. یہ ایسی کت، یہ صرف پہلگام کا مسئلہ نہیں ہے. یہ جتنے بھی مسائل ہوئے ہیں، جتنے بھی لوگ مرے ہیں، یہ بالکل انسانیت کا قتل ہو رہا ہے. چاہے وہ کسی مسلمان کی گولی سے مرے، چاہے کسی ہندو کی گولی سے مرے. جب بھی کوئی بے گناہ، جب بھی کوئی معصوم مرتا ہے، یہ انسانیت کا قتل ہو رہا ہے. اور آپ دیکھیے رسول برحق صلی اللہ علیہ وسلم، لا یرحم اللہ من لا یرحم الناس. یمن لوکن پہ رحم کران، یمن پہ خدائی تہ رحم کران. تھی وچھو خدائی تعالیٰ چھا رحمتک ات تھوت تلمت، اٹھایا ہے. اللہ تعالیٰ نے رحمت کا ہاتھ اٹھایا ہے ہمارے سروں سے. نہ مسلمانوں کے سروں سے ہی نہیں، ہندو کے سروں سے بھی، مسلمانوں کے سر، انسانوں کے سروں سے اللہ تعالیٰ نے رحمت کا ہاتھ اٹھایا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم لوگوں پر رحم کرنے والے. اخ ہندو، وہ مجھ سے خوف محسوس نہیں کرنا چاہیے تھا. تاس گوس نے میں نے ڈر گسن محسوس، اور مجھے ایک ہندو سے ڈر نہیں پڑنا چاہیے تھا. اسلام صرف یہ چاہتا ہے کہ ہم ہر ایک کو اسلام کی دعوت دیں. اگر انہیں صحیح معلوم ہو، اگر انہیں صحیح لگے تو وہ اسلام پر چلنے کی کوشش کریں. اگر تمن باسنا یہ تعلیم صحیح نہیں ہے، قرآن صحیح نہیں ہے، تب تو قرآن پاک کہتا ہے لکم دینکم. ہم نے ہمارے قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ ہم کسی کو زبردستی اسلام پر لائیں؟ نہیں. وہ اپنے مذہب پر چلیں، ہم اپنے مذہب پر چلیں، لیکن ہمارا جو فرض منصبی ہے بحیثیت مسلم، ہمیں ہر ایک کو بتانا ہے کہ اسلام کیا ہے. اسلام کیا ہے؟ اسلام کس چیز کا درس دیتا ہے؟ اسلام امن کا درس دیتا ہے، اسلام خیر خائی کا درس دیتا ہے. بلکہ میں کو عرض برونٹے کہ سورہ لقمان اس نا اس چلان، ہمیں سورہ لقمان زیر موضوع تھا، وہ میں نے آج کٹ کیا ہے صرف اس لیے کہ میں اس واقعہ کے حوالے سے آپ کے ساتھ چند ایک باتیں کرنا چاہتا ہوں. اس میں بھی
درج ہے کہ دپان اگر کنسی والدین آسن، تفصیل تو میں انشاءاللہ آئندہ بتاؤں گا، اگر کنسی والدین آسن مشرک، اگر کنسی مول موج آسی مشرک، نچو بنیا مسلمان، نچو بنیا، اب کیا کرنا ہے؟ دیکھو نا بورڈ مسئلہ کو نا کھڑا ہے، مذہب کا مسئلہ ہے، دو مذہب ایک گھر میں جمع ہو گئے، مول مشرک، نچو بنیا مسلمان، اب کیا کرنا ہے؟ اتس اسلام حکم دیوان آپ شرک کے معاملے میں اپنے والدین کی بات مت مانیں، شرک کے معاملے میں، کیس توحید کے معاملے میں سب سے پہلا درجہ کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کا، اس کے بعد دوسری چیزیں آتی ہیں، سب سے پہلا درجہ اللہ تعالیٰ کی معصیت میں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں والدین کا حکم بھی ہم نے نہیں ماننا ہے، لیکن اگر وہ آپ کے گھر میں ہے، شرک کے معاملے میں ان کی کوئی بات نہ مانو، لیکن تم مشرک مگر مول موج موٹے زنگن دیوان، ان پر اپنا پیسہ خرچ کرو، ان کے لیے اپنے گھر میں اچھی جگہ دے دو، انہیں اپنے والدین کا جو مقام ہے وہ مقام انہیں مل جانا چاہیے۔ ہمیں کہاں پر اسلام نے یہ سکھایا ہے؟ کہیں پر بھی نہیں، بلکہ کہیں کہیں ہم فخر سے کہتے ہیں کہ حالات اتنے زیادہ کشیدہ ہو چکے تھے کشمیر میں، الحمدللہ ہمارے یہاں پنڈت برادری رہتی تھی، اور شاید میں اگر کہوں گا تو دپن ہے تھکنے لگ مسلمان، میں تو نہیں کہوں گا، آپ ان سے جا کر پوچھ سکتے ہیں، آج ان کی سیکورٹی ہے، لیکن کبھی ان کی سیکورٹی نہیں ہوا کرتی تھی، ہم ان کے گھر، میں ان کے گھروں میں جاتا تھا، ہم ان کے گھروں میں جاتے تھے، ان کے دکھ سکھ میں شریک ہوتے تھے، انہیں دیکھ بھال کرتے تھے، جو بھی ان کی پرابلم کبھی ہوا کرتی تھی ہم اس کو سالو کرتے تھے، انہیں کبھی ہم نے کوئی مشکل ہونے نہیں دیا، کوئی مشکل ہونے نہیں دیا۔ میں ممبر رسول پر کھڑا ہو کر ذمہ داری سے بات کہوں گا، کوئی مشکل ہم نے ان کو، کبھی کبھی اس پر ہمیں فخر بھی محسوس ہو رہا ہے۔ کل کے واقعے میں آپ دیکھیں، وہاں ایک مسلم کی بھی جان گئی جو ایک ہندو کو بچاتے بچاتے گئی۔ ہمارے لیے ہندو مسلم کوئی چیز نہیں، ہمارے لیے سب سے بڑا ویلیبل چیز جو ہے وہ انسانیت ہے، انسانیت ہونی چاہیے ہمارے اندر۔ اس لیے توئی کور میں یہ عرض کہ اپنے ذاتی مفاد کو لے کر کچھ میڈیا والے یا کوئی سیاستدان تصویر کے ایک رخ کو دکھا کر، ایک کو بلائنڈ میں رہ کر ہم لوگوں کو بدنام کرنا چاہتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، ہم نے کبھی غلط کا سپورٹ نہیں کیا ہے۔ یہ جو واقعہ ہوا یا اس سے پہلے جو پلوامہ میں بس اٹیک ہوا، میں کیوں صرف اسی کی بات کروں گا، پلوامہ میں بس اٹیک ہوا کہ نہیں ہوا؟ بگو سوپور جلا نا، جلا کہ نہیں جلا؟ کپوارہ کا وہ مین مارکیٹ جلا کہ نہیں جلا؟ ہندوارہ میں مارکیٹ جلا کہ نہیں جلا؟ ہم اس سب کے سب کو کنڈیم کرتے ہیں، بہت بری بات ہے جس نے بھی کیا، بلکہ حکومتی اداروں کو چاہیے کہ امن قائم کرنے کے لیے یہ جھٹ دیکھا جائے کہ اس کا وجہ کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، جھٹ سے ہمیں دیکھنا چاہیے۔ یہ کیا گو آج یہاں کوئی ہندو مرا تو باہر ہم مسلمانوں کو ماریں گے، باہر کوئی مسلمان مرا یہاں ہم ہندوؤں کو ماریں گے، اس سے کیا ہوگا؟ اس سے تباہی کے بغیر اور کچھ نہیں ہوگا، ہم برباد ہوں گے، ہم تو ویسے بھی ہوئے ہیں، مزید بربادی کی طرف جائیں گے۔ اور اسلام اس کی قطعاً بھی اجازت نہیں دیتا ہے، کیونکہ ہم جس نبی کا دم بھرتے ہیں اس کے بارے میں قرآن پاک میں لکھا ہے، اس کے بارے میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، رحمت للمسلمین نہیں، رحمت للعالمین، سب کو صحیح راستہ دکھانے آئے تھے، ہندوؤں کو صحیح راستہ دکھانے آئے تھے، یہود کو صحیح راستہ دکھانے آئے تھے، مشرکوں کو صحیح راستہ دکھانے آئے تھے، مسلمانوں کو صحیح راستہ دکھانے آئے تھے، رحمت للعالمین۔ انہوں نے سب کے ساتھ وہ شفقت سے پیش آتے تھے۔ میں ایک واقعہ سے بس کروں گا کیونکہ ابھی وقت ہو رہا ہے۔ ایک دو رسول برک صلی اللہ علیہ وسلم پرچھان، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مسلمان مرِ تُہۍ چھِو ودان، تہنٛدو چشمو مبارکو منٛز چھُ اوش وتھان، گوٚو ٹھیک، اگر مسلمان بوے مرِ وسہِ نا اوش، یہوٗدے مران تۄہہِ کیازِ اوش وسان، یہ مشرکے مران تۄہہِ کیازِ اوش وسان؟ دپان چھُکھ رسول برک صلی اللہ علیہ وسلم مےٚ چھُ اوش وسان توے، بہٕ چھُس دپان میانہِ موجوٗدگی منٛز گژھیا یہِ جہنمس،
میانی موجودگی مز دجا یہ کفرس پہ میانی موجودگی مز مودا یہ الحادس پہ یہ مودا کفرس پہ میں اس لیے روتا ہوں ایسے شفیق و رفیق نبی کے ہم امتی ہیں اگر کوئی کسی معصوم کی جان لیتا ہے میں علل اعلان کہتا ہوں اگر کوئی کسی معصوم کی جان لیتا ہے وہ اس کی ذات سے منسوب کرو اسلام کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے میں نے ٹائٹو بکر یمن کلماتن پر اختتام اللہ تعالیٰ کن کرو دعا خدا اس دِ سمجھنک توفیق